ना महरम रिश्ते लोगों ने बनाए हुए हैं। अगले दिन एक फोन आया तो बीबी कह रही सी कि मैं किस कोई बंदा उहदे नाल गल करदा सी मोबाइल ते। ए सुनियो गल बड़ी सुनने वाली जे। इसलाह करनी, अपने घर की रखवाली करनी, तुसी अपनियां भैणां दी, अपनियां धीआं दी, मैं भी ते तुसी। बंदा बाहर इत्थे बीबी नाल कोई बंदा गल करन लग पिया, उन्हें वीडियो कॉल ते उन्हें स्क्रीन शाट ले ले। हुण वो बीबी खांदी पींदी सी, बंदा बाहर कमांदा पिया सी। उस बीबी नूं थोड़ी अकल होंदी भी मेरा बंदा मेरे वास्ते उत्थे पिया जलील हुंदा है ते मैं किहड़ी खेप भी सिर च खानी पई आं। मैं गैर महरम नाल रिश्ता भी रखनी है, गैर मर्द नाल गल भी करनी है। इस्लाम दे अंदर हराम है, जुर्म है, कबीरा गुनाह है। गैर महरम दे नाल तुसीं गल्लां करनियां, उहदे नाल वीडियो कॉल करनी, उहदे नाल मैसेज करने। अजकल यूनीवर्सिटियां दे अंदर वेखो साड़ियां धीआं भैणां दा की बाबा जी, हर मुंडे दे मोबाइल विच कुड़ियां दे नंबर ने और कुड़ियां दे मोबाइल विच मुंडियां दे नंबर ने और इहनूं हासा मजाक समझिया जांदा है। और उस बेटी अगे हाथ बन के गुजारिश है कि अपने बाप की इज्जत नूं पमाल ना कर। तेरा बाप तेरे वास्ते पता नहीं किन्नी किन्नी मेहनत पे करता है, तो तू गैर मुंडे का नंबर तू मोबाइल च रखे, तू मर क्यों नहीं गई? इस तू पहले तो अपने बाप की इज्जत का जनाजा भी कढ़नी है, अपनी माँ की इज्जत का जनाजा भी कढ़नी है। कोई गल नहीं जी, टाइम पास है। मैं अलल ऐलान मिंबर तो बह के आना, जिस लड़के दे मोबाइल विच किसी दी धी भैन का नंबर होगा, अलल ऐलान मिंबर तो कहना, वो ऐ ना सोचे भी मेरा घर महफूज है, मैं किसी दी धी भैन नाल गल पे करना, वीडियो कॉल पे करना, मैसेज पे करना, यारी दोस्ती पे करना। इस्लाम कह रहा है जैसा करोगे वैसा, कुरान कह रहा है जो बीजेगा वो तेनों वढ़ना पैना है। अगर तू किसी धी भैन दे नाल तू गल पे करना है, उहदे नाल यारी लाई आ, दोस्ती लाई आ, तो टेंशन ना लै, तेरी भैन का भी नंबर किसी के मोबाइल च होना ही। मेरी गल याद रखी। वो बीबी एडी परेशान, उन्हें कहा भी मैनू पैसे दे, नहीं तो मैं तेरिया तस्वीरां तेरी वीडियो जी नैट ते चढ़ छड़नी। वो पता नहीं किन्नियां सालां तो को पैसे खांदा पिया। हुण दसो हाँ, गुनाह तो एक हो गया ना बीबी कोल। की लोड़ पई सी किसी दे नाल जनाब वाला कॉल करनी ते किसी दे नाल टाइम पास करना? वो जिहड़ा है ही रिश्ता हराम है। अपने खामन तो अलावा किसी नाल गल करनी जायज़, किसी दे नंबर रखने जायज़? बाबा जी एक रिश्ता ही हराम है। हराम रिश्ता वो ब्लैकमेल होंदी रही, सानू कहंदी साडा कोई हल। मैं क्या हुण की कर सकते हैं? ये साइबर क्राइम वालियां नूं दसो, किधरे घुम्मत अगे जाओ, रोवो जाके असी तो तुहानूं पहलां कहा सी कि गैर महरम दे नाल रिश्ता कायम करना जायज़, और किसी दे नाल रिश्ता कायम करना जायज़ नहीं। ये अपने घर भी अग लग सकती जिहड़ी किसी दे घर पे लांदे हो, और यकीनन लग सकती जे। मेरी गल याद रखियो। यूनीवर्सिटियां के अंदर मुंडियां ने कुड़ियां के हथां विच हथ पाए ने, फुल पे देंदे ने, कभी कोई तोहफा पे देंदे। ये साड़ी यारी दोस्ती। अल्लाह की कसम में मिंबरे रसूल ते बैठा, मैं बड़िया बड़िया नेक प्योवां दियां धीआं भी उजड़दियां वेखियां जी। मैं बड़िया बड़िया नमाजी धीआं दियां, नमाजी बंदियां दियां धीआं भी वेखियां ने कि गलत पासे चल पईयां ने। माहौल ऐसा मिलिया, फिर असीं मोबाइल दे छड़ने, टच मोबाइल। हुण जिहड़ा आम सादा प्यो वे उन्होंने की पता भी टच मोबाइल के अंदर साड़ी धी की भी करती है? मां नूं की पता है किते नाल चैट हो रही है, अद्धी अद्धी रात तक किते नाल मैसेज भी करती है। तो जे मां नूं पता लग जाए तो फिर मां एडी चंगी गल तो पर्दा पा छड़दी, अब्बे नूं दसदी नहीं, आंदी प्यो नूं ना दसी। कई मावां भी विच रलियां हुंदियां ने, सारियां नहीं, बड़ियां बड़ियां अच्छियां भी ने। कईयां दी गल जिहड़ियां भैड़ियां ने उन्हां दी गल पे दसना, जदों आखिर च गल निकलदी है फिर मां भी विच शामिल हुंदी। तो जनाजा तो निकल गया प्यो की इज्जत, जिहड़ा सारी जिंदगी पिंड विच इज्जत ना टुरदा रहा सी, जिहदे कदे किसी गल नहीं सी कीती, चौधरी साहब, मलक साहब, फलां साहब, तो अज धी ने उठ के जनाबे वाला यारी लाई है गैर मुंडियां दे नाल, कज़नां दे नाल। फिर दूसरा जुर्म की, नस के शादी कर ली है जी। मैनू अगले दिन एक बंदा कहन लगा, कहंदा मैं कुड़ी कट के लैके आया, सुनो। मैं क्या फिक्र ना कर, तू लैके तो आ गया, तो जे सारी जिंदगी तेन सुकून मिलिया ना तो मेरे गिरे बांध तू फड़ ले। मेरी गल याद रखियो। बाबा आंदा इस्लाम इजाजत देंदा, शरीयत इजाजत देंदी। मैं क्या ठीक है, तू कहना इस्लाम शरीयत इजाजत देंदी है, पर माँ प्यो भी कोई चीज़ है कि नहीं है? बाबा जी जिन्हें सारी जिंदगी मेहनत की, पढ़ाया, वही कुड़ी उठ के आखे नहीं जी मैं पसंद की शादी करनी, मैं तो फलानी जगह ते नस जाए। सारी जिंदगी माँ प्यो जूंदे नहीं मुक जाते। वो जड़ियाँ कुड़ियाँ नस जांदियां ने, मुंडे लैके टुर जाते ने, नस के बहा के शादी करना, सारी जिंदगी फिर कोई रिश्ता भी उन्होंने रहिंदा ते सुकून भी उन्होंने नहीं जिउंदा सारी जिंदगी। मेरी गल याद रखियो, अपने जेड़ी धी माँ प्यो की मर्जी नाल शादी करती है ना, वो घर में सुखी रहिंदी है, वो घर में उन्होंने टेंशन परेशानी नहीं होंदी।
اگلا مسئلہ سماعت فرماؤ، جیڑیاں عورتاں خامن دی ناشکری کردیاں نے انہاں دے بارے جو ہے مسئلہ، زیادہ تر 100-80-85% پاکستان دے اندر بھی تے دوسرے ملکان دے اندر بھی آج کل بیویاں ناشکریاں نے، خامن دی ناشکری کردیاں نے۔ پتہ کیوں؟ میں بخاری شریف دی حدیث پڑھ لگا، ایویں بیوی اٹھ کے بندے نو پہ گئی، تو کی کرنا ہے، تو کی کمانا ہے، تو مینوں کی دینا پیا، تو بچیاں واسطے کی کیتا ہے، تو میرے کدے کپڑے نہیں لے کے آیا، کدی میری جُتی نہیں لے کے آیا، ایویں بندیاں دی ناشکری کرنی، بندیاں دے گھر رہنا، بندیاں کولوں خرچہ بھی لینا، بندیاں دا مال بھی کھانا تے بندیاں نو اکھاں بھی وکھانیاں، بندیاں نو اکھاں بھی کٹنیاں، تو کی کرنا پیا؟ اے انہاں عورتاں واسطے ایک گل میں سنان لگا ممبر تو، اج بخاری شریف دی حدیث میں حوالہ دین لگا، بخاری شریف دی حدیث، امام بخاری اس حدیث نو لے کے آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ویکھیا کہ جہنم دے اندر زیادہ تعداد کنہ دی ہے، اچھی بولو، کنہ دی؟ عورتاں دی۔ صحابہ نے عرض کیتی حضور عورتاں دی کس وجہ تو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناشکری دی وجہ تو۔ کی دی وجہ تو؟ ناشکری دی وجہ۔ حضور کی دی ناشکری؟ اللہ دی۔ فرمایا نہیں، اپنے بندے دی ناشکری، اپنے خامن دی ناشکری، جیڑی کدی بھی بندے تے راضی نہیں ہوئی، پہمیں لاکھ روپیہ بھی لا چھڑے بندہ، 2 لاکھ بھی بیاہ میں شادیاں تے بیکھو نا، بندے قرضہ چوک کے جناب والا شاپنگ کران دینے، قرضہ چوک کے جتیاں کپڑے ہر چیز پوری کر دینے، تے پھر بھی ہوئی جی تو کیتا کی ہے، تو دیتا کی ہے، پھر بھی ٹینشن، پھر بھی ناشکری۔ حضور نے فرمایا بخاری شریف دے اندر، جیڑی عورت جہنم میں زیادہ تعداد کیوں میں کہ خامن دی ناشکری کر دیاں جے۔ اے سنو، خامن دی ناشکری کی کہ سارا کچھ لینا بھی، کھانا بھی، پانا بھی، تے گھر بھی رہنا، سارا کچھ کرنا، سکون نال بہنا، پکھے لگے، اے سی لگے، ہر چیز لگی، تے پھر بھی جے کدی خامن دی طرفوں کوئی اونچ نیچ ہو گئی نا، تے اے عورت نے کی آکھیا میں تے کدی تیرے گھر سکون ویکھیا ہی نہیں۔ اے حدیث جے بخاری شریف دی، امام بخاری حدیث لے کے آئے نے، حضور نے فرمایا سب نالو زیادہ جہنم چ تعداد انہاں عورتاں دی ہوے گی جیڑیاں اپنے بندے دی ناشکری کرن گیاں۔ کی کرن گیاں جی؟ بندے دی ناشکری، کھا پی کے بھی ناشکری کیتی، او جہنم چ جان گیاں، او پویں نمازن ہون تے پویں عمرے کیتے ہون تے پویں حج کیتے ہون۔ خامن دی ناشکری ایسی بیماری ہے، خامن دی ناشکری ایسا بڑا گناہ ہے کہ اس عورت نو جہنم دے اندر سٹ چھڑے گا، پاویں کڈی مرضی بھی نیک ہوئے، دوسریاں نال نیک ہوئے، رشتہ داراں نال نیک ہوئے، خامد نال ٹھیک نہیں، خامد نال چنگی نہیں، وہ جنت چ جا سکدی؟ بولو جنت چ جا سکدی نہیں۔ اگلا مسئلہ سن لو،